अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिही वसल्लम। इस दुरूद पाक के बेशुमार फ़वाइद हैं। इस दुरूद पाक को कसरत से पढ़ने वाले को दीनों दुनिया में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। सकूने कल्ब की दौलत से माला माल हो जाता है, दुश्मन दोस्त बन जाता है। अगर कोई चाहे दिल की कदूरत, कीना, दिल का मैल, बुग़्ज़, हसद और इख़्लाक़ रज़ीला दूर हो जाए तो इस दुरूद पाक को कसरत से पढ़ें। This durood has numerous benefits. There is no lack of anything in the religion and a word for reciter. Peace becomes rich with the wealth of the heart, and enemy becomes our friend. If anyone wants the darkness of heart, malice, anger, dirt of hurt, and ethical behavior get away, so recite this truth frequently. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमत आलिम व आलमियान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक इस वक्त 20 साल थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुआहदे में शिरकत फरमाई। बासत के बाद भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुआहदे में शिरकत पर इज़हार मुसरत फरमाया करते थे। इरशाद ग्रामी है कि मैं अब्दुल्ला बिन जुदान के घर में हाजिर था जब हल्फुल फजूल तय पाई। उसके बदले में अगर मुझे कोई सुर्ख ऊँट दे तब भी मैं लेने के लिए तैयार नहीं, और इस किस्म के मुआहदे की दावत इस्लाम में भी अगर कोई मुझे दे तो मैं उसे कबूल करूँगा। ये मुआहदा मुद्दतों नाफिजुल अमल रहा। जब किसी मजलूम ने इस मुआहदे का वास्ता देकर फरियाद की तो लोग बेतामिल तलवारें बेनियाम किए इस फरियादी की मदद के लिए दौड़ कर आते। एक बदू जनूबी इलाका से फरीज़ा हज अदा करने के लिए मक्का मुकरमा आया। उसके साथ उसकी एक बेटी भी थी जो बड़ी खूबरू थी। मक्का के एक दौलतमंद ताजिर नुबिया बिन हज्जाज ने उस बच्ची को अगवा कर लिया। उस मस्कीन बाप के लिए बजाय उसके कोई चारा कार ना रहा कि वो अपने कबीला के पास जाए, उन्हें अपनी दास्ताने गम सुनाए और उनसे मदद की दरख्वास्त करे। लेकिन फिर उसे याद आया कि उसके कबीला में मर्दों की तादाद बहुत कम है। वो मक्का के 10 कुरैशी कबीलों का मुकाबला नहीं कर सकते। वो उसी परेशानी में सरगर्दा था जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े का इल्म हुआ तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के नौजवानों को अपने पास बुलाया और उन्हें कहा कि कुरैशी ने ताजिर के साथ जो नाज़ेबा हरकत की है उस पर हमें खामोश नहीं रहना चाहिए। चनांचे कुरैश के चंद नौजवान काबा शरीफ के पास जमा हुए और सब ने बाएं अल्फाज हलफ उठाया। हम कसम उठाते हैं कि हम मजलूम की मदद करेंगे यहाँ तक कि जालिम से वो अपना हक वापस ले ले, और हम कसम उठाते हैं कि इस हलफ से इसके बगैर हमारा कोई और मकसद नहीं होगा। हम इस बात की परवाह नहीं करेंगे कि मजलूम गनी है या फ़कीर। जब उन्होंने कसम उठाई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ थे। फिर उन्होंने हजरे अस्वद को ज़मज़म के पानी से धोया और इस दोवन को पी लिया। मकसद ये जाहिर करना था कि वो अपनी कसम पर पुख्ता रहेंगे। हल्फ बर्दारी की इस तरकीब के बाद सरकारे तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नौजवान साथियों को हमरा लेकर उस जालिम ताजिर के घर गए और उसके मकान का घेराव कर लिया और उससे मुतालबा किया कि वो उस बच्ची को इज्जत व आबरू के साथ वापस कर दे। ताजिर ने कहा कि एक रात मुझे मोहलत दो, मैं सुबह वो लड़की उसके बाप को लौटा दूंगा। लेकिन इन नौजवानों ने उसकी उस तजवीज़ को ठुकरा दिया। उसको मजबूर किया कि वो बच्ची को फ़ौरन उसके बाप के सुपुर्द करे। अब वो मजबूर हो गया और बादिल नाख्वास्ता उसे बच्ची को वापस करना पड़ा। एक सिलसिले में एक और रवायत भी है। एक परदेसी ताजिर मक्का आया। अबू जहल ने उससे कुछ सामान खरीदा लेकिन उसकी कीमत अदा करने से इनकार कर दिया। इस परदेसी ताजिर को नौजवानों के इस जथा के बारे में कोई इल्म ना था। वो फरियाद करना अपने कबीला के पास आया, उन्हें बरअंगीज़ी और उन्हें कहा कि वो उसकी मदद करें। लेकिन एक महदूद अफराद पर मुश्तमिल कबीला कुरैश के 10 कबाइल से
کیوں کر ٹکر لے سکتا تھا۔ انہوں نے معذرت کر دی۔ وہ تاجر پھر مکہ لوٹ آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابو جہل کی اس حرکت کا علم ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنفس نفیس ابو جہل کے گھر تشریف لے گئے اور اس سے مطالبہ کیا کہ وہ اس سامان کی قیمت تاجر کو ادا کرے، چنانچہ بادل ناخواستہ اسے قیمت ادا کرنا پڑی۔ اس قسم کے واقعات سے حلف الفضول کو بڑی شہرت حاصل ہوئی اور وہ مظلوموں بے آسرا لوگ جن پر اثر و رسوخ والے لوگ ظلم کیا کرتے تھے اور کسی کو انہیں ٹوکنے کی بھی ہمت نہ تھی، اب ان مظلوموں کو ایک سہارا مل گیا۔ جب بھی کسی پر کوئی شخص زیادتی کرتا تو حلف الفضول کے ارکان اور ان کے اس مسلح دستے کے نوجوان اس کی فریاد رسی کے لیے سامنے آ جاتے۔ بعثت سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے حلف الفضول کے منصوبہ کی تجویز بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اس جدت سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کے کھوئے ہوئے حقوق واپس دلانے میں ایک انقلاب برپا کر دیا اور اس تجویز کے ذریعے سارے قبیلے کو ہدف انتقام بنانے کے نظریہ کا قلعہ کما کر دیا۔ جس طرح ہم پہلے بتا آئے ہیں کہ حلف الفضول کا آغاز حضرت زبیر بن عبد المطلب کی تحریک سے ہوا اور اس کے بعد عبداللہ بن جدعان کے گھر چند مشہور قبائل کے سردار جمع ہوئے اور انہوں نے مظلوم کی امداد کرنے کا معاہدہ کیا جو حلف الفضول کے نام سے تاریخ میں مشہور ہوا۔ لیکن اس میں صحیح قوت اور جان اس وقت پیدا ہوئی جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں سرگرم حصہ لیا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ترغیب پر قریشی نوجوانوں کا ایک ایسا مسلح جتھا تیار ہو گیا جو اس معاہدے کے تحت کیے گئے فیصلوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہر وقت سر دھڑ کی بازی لگانے کے لیے تیار رہتے تھے، اور مکہ کے بڑے بڑے رئیسوں اور سرمایہ داروں کی مجال نہ تھی کہ ان کے فیصلے کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگرچہ بعثت سے قبل اپنی قوم کی مشرکانہ رسوم اور دیگر ناشائستہ حرکات اور اخلاق باختہ سرگرمیوں سے کلیتاً اجتناب فرمایا کرتے تھے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے معاشرے سے الگ تھلگ راہبانہ قسم کی زندگی بسر کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قوم کی صحت مند اور مفید سرگرمیوں میں فعال حصہ لیا کرتے تھے، ان کی شادی غمی میں شریک ہوتے، ان کی سیاسی، ثقافتی، معاشرتی مصروفیتوں میں مؤثر کردار انجام دیتے۔ جب کبھی سلیم الطبع لوگ اپنے معاشرہ کی بگڑی ہوئی حالت کو سنوارنے کے لیے کوئی مثبت قدم اٹھاتے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑی گرمجوشی سے اس میں شرکت فرماتے اور اس منصوبہ کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہ کرتے۔ زندگی اور زندگی کے تقاضوں سے آنکھیں بند رکھنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فطرت سلیمہ کو گوارا ہی نہ تھا۔ تجارتی کاروانوں میں دور دراز کے سفر اختیار کرنا، حلف الفضول میں شرکت اور اس کو کامیابی سے ہمکنار کرنا اسی سلسلہ کی کڑیاں ہیں۔ ہماری کسی بھی ویڈیو میں کوئی بھی ایک لفظ بھی آپ ایسا نہ پائیں گے جو اللہ تعالیٰ کے حکم اور اس کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے ہٹ کر ہو۔ آپ سے گزارش ہے ہماری ویڈیوز کو آگے شیئر کریں، ہو سکتا ہے یہ عمل آپ کی اور ہماری نجات کا سبب بنے، اور ہماری ویڈیوز کو آخر تک دھیان سے سنیں، یقیناً آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ہر ایک پہلو بیان کیا جائے گا۔ آپ سے گزارش ہے ہماری اور اپنی بھلائی کے لیے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے۔ اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔